बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर हम आपको इस दरख्त के फ़ायदे गिनवा दें तो हमें डर है ये दरख्त पाकिस्तान और इंडिया से ख़त्म ना हो जाए। हम इस शर्त पर आपको इस दरख्त की अफादियत बता रहे हैं कि आप इस दरख्त की पैदावार में इजाफा करेंगे। हम दर्द सेहत में शाया होने वाले एक मजमून के मुताबिक इस दरख्त की फली में दूध के मुकाबले में 70 गुना ज्यादा कैल्शियम है, दही से 9 गुना ज्यादा प्रोटीन है, गाजर से 4 गुना ज्यादा विटामिन ए है, बादाम से 12 गुना ज्यादा विटामिन ई है, केले से 15 गुना ज्यादा पोटाशियम और पालक से 19 गुना ज्यादा फौलाद शामिल होता है। इस दरख्त के पत्तों की अफादियत देखते हुए मुख्तलिफ ममालिक में उन्हें बतौर ग़िज़ा इस्तेमाल किया जा रहा है। मगरबी ममालिक में इसके अर्क से कैप्सूल, गोलियां और फूड सप्लीमेंट बनाकर फरोख्त किए जा रहे हैं। इस दरख्त की अफादियत पाकिस्तान और इंडिया का एक अहम मसला गुर्बत और ग़िज़ाई किल्लत है। पाकिस्तान दुनिया का 5वां गुंजान तरीन मुल्क है। आलमी बैंक के एक अंदाजे के मुताबिक 2020 में पाकिस्तान की 20 लाख आबादी गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजार रही है। सूरत हाल ये है कि साल 2019 में सामने आने वाले पाकिस्तान के ग़िज़ाई सर्वे के मुताबिक मुल्क में 1/3 से शायद बच्चे खुराक की कमी का शिकार हैं। इन बच्चों की अक्सरियत सूबा सिंध और बलूचिस्तान से ताल्लुक रखती है। क्या इस दरख्त से ग़िज़ाई किल्लत दूर करना मुमकिन है? जब हमने डॉक्टर से सवाल किया कि इस दरख्त से ग़िज़ाई किल्लत का मसला हल किया जा सकता है तो उनका कहना था कि इस दरख्त से ग़िज़ाई किल्लत का मुकम्मल खात्मा तो नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये बहरहाल दो अलग अलग चीजें हैं। ये दरख्त गंदम, चावल, गोश्त और मुर्गी और दूध की जगह नहीं ले सकता। अलबत्ता इसमें मौजूद ग़िज़ाई अज्जा इंसानी जिस्म की तवानाई बहाल रख सकते हैं। ग़िज़ाई किल्लत का शिकार अफराद अगर इस दरख्त का इस्तेमाल करते हैं तो उनकी जिस्मानी कमजोरी दूर हो जाएगी। इसके पत्तों का 50 ग्राम सफूफ दिन भर की ग़िज़ाई ज़रूरियात को पूरा करने के लिए काफी होता है। यानी एक गरीब आदमी जो महंगे फलों और गोश्त का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, वो इस दरख्त के इस्तेमाल से अपनी ग़िज़ाई ज़रूरियात सस्ते दामों में बआसानी पूरी कर सकता है। मोरिंगा का दरख्त 2 से 3 सालों में बीज देना शुरू कर देता है। एक दरख्त से तकरीबन 3 से 4 किलो बीज हासिल होते हैं और 1 किलो बीज से तकरीबन 1 पाव तेल निकलता है। इसके बीज में 35 से 40% तेल मौजूद होता है, जो मियार के एतबार से उम्दा और जैतून के तेल के बराबर होता है। सुहाजने के बीज में 35 से 40% तेल मौजूद होता है। सुहाजना का खानों में इस्तेमाल बरसों पुरानी बात है। एक बार हमारी पड़ोसन आमना आंटी घर से सालन का डोंगा आया। ये आलू गोश्त जैसे जायका का सालन था, लेकिन शोरबे में आलू की जगह सुहाजने की फलियां डली हुई थी। आंटी ने इसके फवाइद गिनवाते हुए बताया कि पहले तो हम ये फलियां बहुत खाते थे, लेकिन अब कभी कभी ही पकाते हैं। ये हड्डियों और खवातीन के लिए बहुत फायदेमंद होती है। आंटी के घर से आए हुए सालन को हमने मेमनी पकवान समझकर खाया। डॉक्टर शहजाद ने बताया कि पहले बहुत से घरों में सुहाजने की जड़ का अचार डाला जाता था। लाहौर के बाजारों में यह अचार बासानी मिल भी जाता था, लेकिन अब ये शहरों से खत्म हो रहा है। जनूबी पंजाब और सिंध के कुछ शहरों में इसके फूलों का सालन भी पकाया जाता है, लेकिन इसकी कड़वाहट की वजह से उसे जल्द ही निकाल कर फेंक दिया जाता है, जिससे पूरी ग़िज़ायत नहीं मिलती। सुहाजने का बेहतरीन इस्तेमाल ये है कि ताज़ा पत्तों को बतौर सलाद, चटनी या किसी ताज़ा फल के रस के साथ मिलाकर खाया जाए, या फिर सब्ज चाय के साथ मिलाकर इसकी चाय बनाकर भी पी जा सकती है। जबकि इसकी फलियां सालन, दाल और सब्जी में डालकर पकाई जा सकती हैं। दूध पिलाने वाली माओं और बच्चों के लिए मुफीद तरगीबात डॉक्टर शहजाद ने बताया कि दूध पिलाने वाली माओं के लिए ये बहुत ही मुफीद है। इसके इस्तेमाल से माँ के दूध की मिकदार और ग़िज़ायत बढ़ जाती है। फिलिपाइन में तो बच्चे की पैदाइश से ही माओं को सुहाजने का सूप पिलाया जाता है। हमारे यहाँ चूंकि सूप का रिवाज नहीं, इसलिए दूध पिलाने वाली माएँ इसका पाउडर भी इस्तेमाल कर सकती हैं। एक और डॉक्टर उम्मे रहील नेट्रोपैथिक यानी कि कदीम और नए तरीके इलाज की माहिर हैं। उन्होंने मुतबादल तरीका इलाज में PhD की है। उनके ख्याल में हमारी हामला खवातीन खासकर गांव देहात में मौजूद मेहनत और मशक्कत करती हैं, वो अक्सर शदीद ग़िज़ाई किल्लत का शिकार रहती हैं, जिससे खुद उनकी और बच्चे की जान को खतरा रहता है। अगर खवातीन सुहाजना को किसी भी अंदाज में अपनी खुराक में शामिल कर लें तो उन्हें काफी मिकदार में ग़िज़ाई तवानाई हासिल हो सकती है। मसलन वो फूल की पत्तियां, फलियां अपनी दाल, सब्जी और सलाद में इस्तेमाल कर सकती हैं, या फिर इसे सुखाकर खाने में मिलाकर खाएं। और छोटे बच्चों को इसका इस्तेमाल जारी रखना चाहिए। छोटे बच्चों को एक चटनी से शुरू करवाएं और मिकदार 1 से 3 चम्मच तक बढ़ाई जा सकती है। दूध पिलाने वाली माएँ इसका पाउडर भी इस्तेमाल कर सकती हैं। चाइल्ड हेल्थ आगा खान अस्पताल से मुंसलिक प्रोफेसर डॉक्टर असद ने अब हम लोगों को बता रहे हैं कि इसकी फलियां ही नहीं,
اس کے پھول کے پتے یہاں تک کہ ڈنڈیاں بھی صحت کے لیے مفید ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر شہروں اور خاص کر دیہی علاقوں میں ہر گھر میں 1 یا 2 سوائنے کے درخت ہوں اور لوگ اس کا درست استعمال بھی جان لیں تو یقیناً لوگوں کی صحت پر کافی مثبت فرق پڑے گا۔ سندھ کی ریتلی زمین اس کی کاشت کے لیے بالکل مناسب ہے۔ ہم نے مٹیاری میں لوگوں کو سکھایا کہ اس کے پتوں کو کسی طریقے سے سکھا کر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ڈاکٹر رحیل سمجھتی ہیں کہ سوائنا کی پھلی گردوں اور آنکھوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ جسم کی سوجن، تیزابیت، جلدی امراض، ہڈیوں کی کمزوری کے لیے بھی یہ کافی مفید ہے۔ اس کے پھول سکون آور ہیں اور خون صاف کرتے ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ غذائی افادیت کی بات کریں تو اس میں نمکیات اور لحمیات، پروٹین کا خزانہ موجود ہے۔ اسے 6 ماہ کے بچوں سے لے کر 100 سال کی عمر تک کے بڑے استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر بچے کو چھوٹی عمر سے اس کی خوراک دی جائے تو اس سے ہڈیاں مضبوط اور جسمانی اور ذہنی نشوونما بہتر ہوگی۔ جن حاملہ خواتین کو زیادہ قے کی شکایت رہتی ہے وہ اپنی طبیعت کو دیکھتے ہوئے اس کا استعمال کریں۔ اس پودے میں وٹامن سی، ای، زنک اور بہت زیادہ بیٹا کیروٹین پایا جاتا ہے۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ کینو اور کھٹے پھلوں سے کئی گنا زیادہ وٹامن سی سوائنے میں پایا جاتا ہے۔ وزن کی کمی، تھکن اور چڑچڑاپن آج کے عام امراض ہیں۔ ان سب کا تعلق غلط غذائی عادات اور قلت سے جڑا ہے۔ چنانچہ ہر عمر کے افراد سوائنے کے استعمال سے اپنی توانائی بحال رکھ سکتے ہیں۔ اس میں موجود فاسفورس اور کیلشیم انسانی جسم کے لیے بہت اہم تصور کیا جاتا ہے۔ اس کا استعمال وزن کم کرنے کے لیے ہی نہیں بلکہ وزن بڑھانے میں بھی مدد کرتا ہے۔ اگر اس کے پتوں کو 3 چمچ جوس روزانہ پی لیا جائے تو اس کے سوکھے پتوں کے 3 چمچ دوپہر میں لیے جائیں تو وزن کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ ایک دم سے اثر نہیں دکھاتا بلکہ ہمیں سوائنے کا استعمال روزانہ کی بنیاد پر کرنا پڑے گا۔ جن افراد کو پیشاب میں جلن رہتی ہے انہیں اس کے پتوں کو ابال کر پینے سے افاقہ ہوگا۔ مسوڑوں کے امراض اور جلدی امراض میں بھی اسے لگایا، کھایا اور پیا جا سکتا ہے۔ اس کی پھلیاں سوجن اور جوڑوں کے درد کو دور کرتی ہیں۔ ہر عمر میں اس کا استعمال بہتر ہے، خاص کر خواتین بچیاں اس کا استعمال ضرور کریں۔ کاسمیٹک اور دوا ساز کمپنیوں میں سوائنا کا استعمال کراچی کی مقامی دوا ساز کمپنی ظفر فارماسیوٹیکل سے منسلک سینئر فارماسسٹ نے اپنا نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ دوا سازی میں سوائنے کا کافی زیادہ استعمال ہوتا ہے، لیکن ہمارے ہاں مقامی طور پر اس کی پیداوار زیادہ نہیں ہے، لہٰذا پاکستان کی دوا ساز کمپنیاں سوائنا کا خام مال کی صورت میں بیرون ملک سے منگواتی ہیں۔ بھارت دنیا کو سالانہ 22 لاکھ ٹن سوائنا مہیا کر رہا ہے۔ ہم پاکستان میں بھی اسے فروغ دے سکتے ہیں اور فوڈ سپلیمنٹ کے طور پر اس کا استعمال عام کیا جا سکتا ہے۔ رحیل کا اس بارے میں یہ بھی کہنا ہے کہ ہم خواتین اکثر اپنی جلد کو بہتر بنانے کے لیے وٹامن ای کے کیپسول استعمال کرتی ہیں، مگر بازار میں دستیاب ان کیپسول کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ وٹامن ای اس پودے میں موجود ہوتا ہے۔ یہ ایک قدرتی اینٹی سیپٹک ہے۔ اس کے استعمال سے آپ کو الگ سے اینٹی سیپٹک اور اینٹی بائیوٹک ادویات کی ضرورت نہیں رہتی۔ دیسی درخت ہونے کے باوجود پاکستان کی دوا ساز کمپنیاں سوائنا کو بطور خام مال بیرون ملک سے منگواتی ہیں۔ مورنگا کی کاشت کو پاکستان میں فروغ دے کر خوردنی تیل پر خرچ ہونے والے اربوں روپے بچائے جا سکتے ہیں۔ دنیا میں موجود دوا ساز کمپنیاں، کاسمیٹک انڈسٹریز، آئل فیکٹریز، بایو ڈیزل پلانٹس اور بہت سی دیگر صنعتیں اس سے مستفید ہو رہی ہیں۔ یہی نہیں، بیج سے تیل نکالنے کے بعد اس کی پھلی کو پانی صاف کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ سوائنا کے بیجوں کے جراثیم کش افادیت پاکستان ان ممالک میں شامل ہے جہاں صاف پانی کی عدم دستیابی کے باعث ہر سال لاکھوں لوگ بیمار میں مبتلا ہوتے ہیں۔ ان علاقوں میں جہاں صاف پانی کے مسائل ہیں وہاں لوگوں کو اس طریقہ کار سے متعلق شعور دے کر صحت کے مسائل پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ ڈاکٹر شہزاد بسرا نے بتایا کہ 2 گرام بیج کا پاؤڈر 10 لیٹر پانی سے 90% جراثیم مارنے کے لیے کافی ہوتا ہے۔ پانی کی کمیاتی کے علاوہ دنیا میں ایک اور بڑا مسئلہ کیمیائی کیڑے مار ادویات استعمال سے پیدا ہونے والا ماحولیاتی بگاڑ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا تیزی سے حیاتی کیڑے مار ادویات کی طرف منتقل ہو رہی ہے، جس میں مورنگا کو خاص مقام حاصل ہے۔ ڈاکٹر شہزاد بسرا کہتے ہیں کہ اس پودے کو پتوں کو نچوڑ کر اس کا رس دیگر پودوں پر اسپرے کیا جائے تو ان میں بیماریوں کے خلاف مدافعت پیدا ہوتی ہے اور بغیر کسی اضافی خرچے کے 40% تک پیداوار میں اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ سوائنا بطور جانور کا چارہ، سوائنا کو بطور چارے کا استعمال ہم نے سندھ کے شہر سجاول کے سادیہ اور ان کے شوہر گل حسن سے سنا۔ انہوں نے بتایا کہ ہم نے اس کا استعمال خود بھی کیا اور اپنی بھینس کو بھی کھلا رہے ہیں۔ سادیہ نے یہ بتایا کہ ان کی بھینس بیمار پڑ گئی تھی، کمزوری کی وجہ سے کھڑا بھی نہیں ہوا جا رہا تھا۔ سادیہ نے بتایا کہ اس پریشانی میں ہم نے کسی کے مشورے پر اپنی بھینس کو سوائنا کے پتے کھلائے اور 2 ہفتے بعد ہی وہ چلنے پھرنے کے قابل ہو گئی۔